बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें इस दुनिया में भेजा है, एक मकसद देकर भेजा है। जो चीज़ अपने मकसद से हटती है वो परेशान होती है, या उसका वजूद ख़त्म हो जाता है, या उसकी कोई अहमियत बाकी नहीं रहती। दरख्त है तो इसका एक मकसद है, साया देना या फल देना। जब दरख्त ये दोनों काम छोड़ देता है तो उसको जला दिया जाता है। और इसकी और आसान मिसाल लीजिए, एनर्जी सेवर है। अब आप इसको यूज़ करते हैं रोशनी के लिए, अगर ये रोशनी देना छोड़ दे तो उसको उठाकर बाहर फेंक दिया जाता है। और बहुत से एनर्जी सेवर और बहुत सी ट्यूबलाइट्स ऐसी होती हैं जिनको सिर्फ बाहर फेंके नहीं जाता, बल्कि बच्चे उनको उठा के दीवारों पे पटखाते हैं, पटाखे बजाते हैं और लुत्फ़ उठाते हैं। तो बहुत से लोग इस दुनिया में ऐसे हैं जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की नाफरमानी में लगे हुए हैं, अपनी मनमर्जी की ज़िंदगी गुजारते हैं, अपने मकसद पर नहीं आते जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस दुनिया में उनको भेजा और एक मकसद देकर भेजा, उस मकसद पे वो नहीं आते। फिर क्या होता है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनको लोगों के ज़रिए परेशान करते हैं। जो चीज़ अपने मकसद से हटती है वो फिर इसी तरह ठोकरें खाती है जिस तरह वो ट्यूबलाइट और एनर्जी सेवर ठोकरें खाता है, और लोग उसको जलील करके लुत्फ़ उठाते हैं, लोग उसको परेशान करके खुश होते हैं। आपका शुमार किन लोगों में है? आप क्या चाहते हैं, आपको लोग परेशान करें और खुश हों, या आप ये चाहते हैं कि लोग आपको परेशान करें तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का आपके पास ऐसा ताल्लुक़ हो, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ऐसी मोहब्बत हो आपके पास कि जब जो लोग आपको परेशान करना चाहें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनकी ज़िंदगी मुश्किल कर दें? फ़ैसला आपने करना है। इस दुनिया की मुख्तसर सी ज़िंदगी में, और मुख्तसर कितनी है आप ख़ुद सोचिए कि जन्नत में जब आदमी दाखिल होगा तो दाखिल होकर जन्नत की नेमतों को जब देखेगा और जन्नती मर्द अपनी हूर को जब देखेगा तो 40 साल तक सिर्फ़ वो लज़्ज़त ऐसी होगी कि 40 साल तक वहीं स्टिल खड़ा उसको देखता रहेगा। और जब वो मुलाकात करेगा तो उसकी मुलाकात का टाइम पीरियड 70 साल होगा। और जन्नत की एक नेमत यानी जन्नत का दस्तरखान लगेगा, और जन्नती जब दस्तरखान पर बैठेगा और जन्नती दस्तरखानों पर मौजूद खाना खाएगा तो हर लुक़मे की लज़्ज़त 70,000 गुना बढ़ती चली जाएगी। और जब ये जन्नत का साज़ सुनेंगे, जन्नत का म्यूज़िक होगा, जन्नत के दरख्त वो आपस में बजेंगे और उनसे एक साज़ बनेगा, और जन्नत की हूरें जो गाने वाली होंगी, तो इस साज़ को जब वो सुनेगा तो 70,000 साल तक उसको सुनता रहेगा। हम ये 70 साल की ज़िंदगी इल्ला माशाअल्लाह, हम जो फार्मी लोग हैं ना इस वक्त, इनकी तो 70 साल तक जाए इल्ला माशाअल्लाह, ये बहुत मुश्किल है। लेकिन हम इस ज़िंदगी को कहाँ गुजारें, हम अपना ये वक्त कहाँ ज़ाया करें हैं? अब ख़ुद सोचिए ना, ये कोई वहाँ कोई टाइम बहुत फास्ट तो नहीं चलना, वहाँ वक्त बहुत तेज़ी से तो नहीं गुजरना वहाँ, लेकिन वहाँ लज़्ज़त है, वहाँ राहत ही राहत है। मैं ये अर्ज़ करना चाह रहा हूँ कि इतनी मुख्तसर सी ज़िंदगी जो जन्नत की सिर्फ़ एक नेमत के बराबर भी नहीं, इस मुख्तसर सी ज़िंदगी में हम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को नाराज़ कर चुके, और फिर हम चाहते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमसे राज़ी भी हो जाएं और हमारे मसले भी हल हो जाएं। तो ऐसा नहीं हो सकता। हमें 100% अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की नाफरमानी को छोड़ना होगा। इस दुनिया में आज जो भी इंसान मौजूद है, जितने भी इंसान परेशान हैं, उनकी माली परेशानियाँ हैं, उनको रिस्क की तंगी है, कारोबार का मसला है, कर्ज़ की परेशानी है, जितनी भी परेशानी में कोई बंदा मुब्तला है, उसकी परेशानियों की वजह सिर्फ़ और सिर्फ एक है, और वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की नाफरमानी है। और वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से ताल्लुक़ का ना होना है, जिस ताल्लुक़ के टूटने की वजह से आज अल्लाह उसको ज़लील कर रहे हैं, लेकिन समझ नहीं आ रही। तो हमने ये फ़ैसला करना है कि आज हम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की जितनी नाफरमानियाँ करते हैं, हम उन नाफरमानियों को छोड़ दें। हम 100% अपने गुनाहों से तौबा कर लें, अल्लाह से अपने गुनाहों की माफ़ी मांगें, और आइंदा गुनाह ना करने का हम अज़म कर लें। अगर आपने ये नीयत कर ली, आज के इस वीडियो में आपने अपने आप को बदलने की नीयत कर ली, तो मैं आपको बड़ी तसल्ली के साथ, बड़े यकीन के साथ मैं आपको अर्ज़ कर रहा हूँ कि आपने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से सुलह कर ली, गुनाहों से माफ़ी मांग ली, तौबा कर ली, आइंदा गुनाह ना करने का अज़म कर लिया, तो इंशाअल्लाह 3 दिन के अंदर जो मसला, जिस रुकावट, जो परेशानी जिसकी वजह से आप ये वजीफ़ा करना चाह रहे थे, आपको वो मसला लाजमी हल होगा। लेकिन अगर आप ये चाहते हैं कि आज़ान हो और मैं नमाज़ ना पढ़ूँ, और मेरे सामने गीबत की जा रही हो और मैं चस्के लेके सुनता रहूँ, मेरे सामने म्यूज़िक चल रहा हो और मैं अपने कानों को बंद ना करूँ, उनको मना ना करूँ, और मेरे सामने ड्रामे चल रहे हों, फ़िल्में चल रही हों और मैं उसमें लुत्फ़ भी उठा रहा हूँ, और मैं कहूँ कि
عجیب بات نہیں ہے کہ عشاء کی نماز کے بعد خیر سے عشاء سے پہلے ڈرامہ دیکھا جا رہا ہے اور عشاء کی نماز پڑھ کے پھر وظیفے کیے جا رہے ہیں، تو یہ مسئلے حل ہونے کی آپ بھول جائیں کہ آپ کا مسئلہ حل ہوگا۔ اگر آپ اپنے مسائل کا حل چاہتے ہیں تو آپ کو اپنی زندگی بدلنی پڑے گی، اللہ رب العزت سے اپنا تعلق جوڑنا پڑے گا۔ اسی میں آپ سب کے مسائل کا حل ہے۔ اللہ سے صلح کر لینے کے بعد، جب صحابہ کی اللہ سے صلح ہوتی تھی نا، تو وہ لمبے لمبے وظیفے نہیں کرتے تھے، بلکہ وہ تو کہا کرتے تھے یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین۔ اور تیسری مرتبہ یا ارحم الراحمین کہنے تک فرشتے مدد کے لیے اتر آتے تھے۔ وجہ کیا تھی کہ گناہوں سے پاک زندگی تھی۔ اللہ رب العزت کی نافرمانی ایک لمحہ بھر کے لیے بھی ہو جائے، یہ ان کے لیے ناممکن تھا۔ اور اگر خدا نخواستہ کوئی غلطی ہو بھی جاتی تو جب تک وہ اللہ سے توبہ نہ کر لیتے، اللہ سے صلح نہ کر لیتے، انہیں سکون نہیں آتا تھا۔ اور آج ہمیں پرواہ نہیں ہوتی۔ تو نمبر 1، 100% گناہوں سے اپنے آپ کو بچانا ہے۔ جب گناہ ہو جائے پھر توبہ کر لینی ہے، پھر گناہ ہو پھر توبہ کر لینی ہے۔ نمبر 2، آئندہ گناہ نہ کرنے کا عزم کرنا ہے۔ نمبر 3، نماز کا اہتمام، 5 وقت نماز کا اہتمام، اذان ہوتے ہی سارے کام چھوڑ کر نماز کی طرف متوجہ ہونا ہے۔ نمبر 4، اس عمل کو کرنا ہے۔ صرف 3 دن آپ اس عمل کو کریں گے اور انشاءاللہ 3 دن کے اندر اندر آپ کی کوئی بھی حاجت ہے انشاءاللہ پوری ہوگی، کوئی بھی مسئلہ حل ہوگا۔ اور گناہوں کو چھوڑ لیا تو انشاءاللہ ساری زندگی آپ کو وظیفے کرنے کی ضرورت بھی نہیں رہے گی۔ عمل کی ترتیب بہت آسان ہے۔ عشاء کی نماز کے بعد آپ نے اس عمل کو کرنا ہے۔ 2 رکعت نفل آپ حاجت کی نیت سے پڑھیں گے، اس کے بعد آپ اللہ رب العزت کے اسم مبارک کا ذکر کریں گے، اور وہ اللہ رب العزت کا اسم مبارک یا واجد یا اللہ ہے، یا واجد یا اللہ جل جلالہ کا آپ ذکر کریں گے۔ آنکھوں کو بند کر کے سر کو جھکا کے آپ نے ذکر کرنا ہے، یا واجد یا اللہ جل جلالہ، یا واجد یا اللہ جل جلالہ۔ آپ نے اسم مبارک کا ذکر کرنا ہے، 10 مرتبہ آپ نے اس کو صرف پڑھنا ہے، اور اس کے بعد آپ نے اللہ رب العزت سے دعا کرنی ہے۔ اللہ رب العزت سے آپ نے دعا کرنی ہے۔ دعا کا طریقہ بہت آسان ہے جو آقا پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتلایا، اور وہ یہ ہے کہ آپ نے دعا کے شروع میں بھی اور دعا کے آخر میں بھی درود پاک پڑھنا ہے۔ جس دعا کے شروع اور آخر میں درود پاک نہ ہو وہ دعا اللہ رب العزت کے ہاں پہنچتی ہی نہیں۔ مزید اس میں کوئی شرائط نہیں ہے، کوئی شرائط نہیں، آپ کا مسئلہ حل ضرور ہوگا انشاءاللہ۔ آپ نے یا واجد یا اللہ کا 10 مرتبہ ذکر کرنا ہے، پھر آپ نے 3 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، پھر آپ نے اللہ رب العزت سے دعا کرنی ہے۔ اور دعا کا طریقہ یہ ہے، بہت آسان ہے، کہ جو اللہ رب العزت کے احسانات آپ پر ہیں پہلے آپ ان کا شکر ادا کیجئے، پھر اس کے بعد اللہ رب العزت سے آپ مانگیے، پیارے اللہ آپ نے مجھ پر اتنے احسانات فرمائے، ایک احسان مجھ پہ اور فرما دیجئے، میرا یہ مسئلہ ہے، آپ میرا مسئلہ حل فرما دیجئے۔ بس یوں دعا کیجئے، اور جب دعا کر لیں تو آخر میں درود پاک پڑھیے۔ 3 دن آپ اس عمل کو کریں، عشاء کے بعد نہیں کر سکتے تو کسی وقت بھی آپ اس کو کر سکتے ہیں، ہماری طرف سے کوئی پابندی نہیں۔ اللہ سے مانگنے کے لیے نہ جگہ مخصوص ہے نہ وقت محسوس ہے، جب چاہے مانگیے، جیسے چاہیے مانگیے، جہاں چاہے مانگیے، بس مانگتے رہیں۔ اللہ رب العزت کو مانگنے والے بہت پسند ہیں، اور اللہ جو مانگتا ہے اللہ اس کو ضرور عطا فرماتے ہیں۔ اگر 3 دن میں آپ کا مسئلہ حل نہ ہوا تو ضرور کوئی نہ کوئی گناہ ایسا ہے جو آپ کی زندگی میں رکاوٹ بن رہا ہے آپ کا مسئلہ حل ہونے میں، ورنہ ضرور آپ کا مسئلہ حل ہو جانا تھا۔ اب اس مسئلے کے لیے، اس گناہ کو چھوڑنے کے لیے آپ ہم سے رابطہ کر کے ہمارے واٹس ایپ نمبر پہ چینج یور لائف کورس کیجئے۔ یہ کورس اللہ رب العزت کی نافرمانی چھڑوا دیتا ہے۔ آپ گناہ چھوڑنا چاہتے ہیں زور زبردستی سے تو نہیں چھوٹیں گے، لیکن اگر اس کورس کو کرنے سے، جس کے لیے کوئی باقاعدہ کلاسز بھی نہیں ہیں، صرف آپ نے ہماری وائسز کو سننا ہے، اگر خود بہت گناہ چھوٹ جائیں تو اور کیا چاہیے۔ اللہ سے اپنا تعلق جوڑنا چاہتے ہیں اور آپ گناہوں کو چھوڑنے کی کوشش کرنے کے باوجود بھی گناہ نہیں چھوڑ پا رہے، تو پھر آپ ہم سے رہنمائی لے سکتے ہیں ہمارے واٹس ایپ نمبر پہ رابطہ کر کے جو نیچے شو ہو رہا ہے۔ اس عاجز کو اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔